बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में हम आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से बताएंगे कि आप लोगों के लिए आने वाला ये जो साल है ये कैसा रहेगा और इसमें आप लोगों के लिए मामलात कैसे बनेंगे और कौन से वो मामलात हैं जिनमें आपको थोड़ा संभल के चलना होगा। तो वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 1, 10, 19 या 28 तारीख को पैदा हुए हैं उनका रूट नंबर 1 बनता है। तो आप लोगों के लिए ये जो आने वाला साल है बड़ा ही अच्छा खुश आइंद साल रहेगा और बड़ी जबरदस्त तब्दीलियों वाला साल रहेगा। अगर हम ये कहें कि ये साल आप लोगों के लिए नई शुरुआत का साल है। ये साल वैसे भी आप लोगों की जिंदगियों में बहुत से पुराने काम, बहुत सी खराब चीजें, बहुत सी टॉक्सिक रिलेशंस को खत्म कर देगा। इस साल कुछ ऐसे मामलात बनेंगे कि आपकी जिंदगी से जो पुराने चैप्टर्स हैं वो बंद हो जाएंगे। आप एक नए सफर की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। फाइनेंसेस यानी माली हवाले से यह साल बहुत अच्छा नजर आ रहा है और अगर आपने पिछले सालों में कुछ रुकावटों का सामना किया है तो अब वो रुकावटें नहीं रहेंगी। तो वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 1, 10, 19 या 28 तारीख को पैदा हुए हैं अब उनके लिए ये एक तब्दीली का साल होगा। आपकी जिंदगी में बड़ी तब्दीलियां आएंगी। आपकी जिंदगी का तौर तरीका बदल सकता है। वो तमाम लोग जो सिंगल हैं उनका कोई नया रिश्ता बन जाएगा। शादी होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, लेकिन आपने जल्दबाजी में या बेसब्री में किसी जगह पर रिश्ता तय नहीं करना। अगर आपको कोई पसंद आ जाता है तो उस रिश्ते को टाइम देना है, उस रिश्ते को समझने की कोशिश कीजिएगा और उसके बाद ही आपको कोई बड़ा फैसला करना चाहिए। और अगर आप शादीशुदा हैं तो आप लोगों को अपनी जिंदगी के अंदर जितनी खराब चीजें हैं या जितने इख्तलाफात हैं उन्हें खत्म करने की कोशिश करनी चाहिए। और वो तमाम शादीशुदा जोड़े जिनकी जिंदगी मुसलसल एक खराब सूरत हाल में रहती है, इख्तलाफात झगड़ों से भरी रहती है, टॉक्सिक रहती है, तो उनके लिए ये वक्त रिश्ता खत्म करने का वक्त भी हो सकता है। मतलब वो तमाम रिश्ते खत्म हो जाएंगे जो कमजोर थे। और वैसे भी इस साल आपकी जगह तब्दील हो सकती है, शहर तब्दील हो सकता है, किसी नए घर में शिफ्ट हो सकते हैं, आपकी जॉब की जगह पर कोई ट्रांसफर हो सकता है। लेकिन ये जो भी तब्दीली होगी ये तब्दीली आप लोगों के लिए एक जबरदस्त शुरुआत होगी और खुशियों की वजह भी बनेगी। वो तमाम लोग जो जॉब तब्दील करना चाहते हैं, अगर आप अपनी मौजूदा जॉब से खुश नहीं हैं, अपने काम से खुश नहीं हैं, काम के अंदर तब्दीली करना चाहते हैं या काम ही तब्दील करना चाहते हैं, ऐसे तमाम लोगों के लिए यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। क्योंकि इस साल आपकी जिंदगी में बहुत सी नई चीजें होंगी, नए मामलात बनेंगे, नए ताल्लुकात बनेंगे, आपको बहुत सी नई अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली हैं। तो इन मौकों को आपने खुश दिली से एक्सेप्ट करना है और आगे बढ़ जाना है। तो ये था आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से न्यूमरोलॉजी के मुताबिक आपका 2025 कैसा रहेगा, उसमें एनर्जीज कैसी रहेंगी वो मैंने बयान की हैं। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें। 2025 आप लोगों की जिंदगियों में बड़ी कामयाबियां लेकर आए, बड़ी खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख, दर्द, परेशानियां, मुसीबतों को खत्म करके इन तमाम मुसीबतों, दुखों की जगह अल्लाह खुशियां भर दे, खुशहालियां भर दे। अल्लाह आपकी जिंदगी में खुशियां लेकर आए और आपकी जिंदगी में बरकतें लेकर आए। खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 2, 20 या 29 तारीख को पैदा हुए हैं उनके लिए यह साल कैसा रहेगा इस पर हम बात करेंगे। तो अगर आप किसी भी महीने की 2, 20 या 29 तारीख को पैदा हुए हैं तो साल 2024 में आप लोगों को डिपेंडेंसी से निकलने में मदद मिली होगी। अपनी एक मुनफरिद शनाख्त बनाने में आपको मदद मिली होगी।
साल 2024 में आप किसी मुश्किल से बाहर आए होंगे, तो अब साल 2025 आप लोगों के रिलेशंस, आप लोगों की शराकतदारियां, आप लोगों के नए ताल्लुकात को बनाने का वक्त है। और वो तमाम शादीशुदा जोड़े जो बे औलाद हैं, उन्हें औलाद की खुशखबरी मिलने का इम्कान बहुत ज्यादा है। तो आपकी जिंदगी में नए लोग आएंगे, आपकी जिंदगी में नए मेहमान आएंगे, कोई नया रिश्ता आ सकता है। सिंगल है तो आपका नया रिश्ता तय हो जाएगा, या आप किसी नई जगह पर शिफ्ट हो जाएंगे, नए हमसाए आपको मिल जाएंगे, या नए रूममेट्स मिल सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं, किसी जगह पर शिफ्ट होते हैं किसी हॉस्टल में, तो आपको नए लोग मिल जाएंगे। तो अब ये जो नए लोग आपकी जिंदगी में आएंगे, चाहे वो नए पैदा होने वाले बच्चे हों, नए ताल्लुकात हों, नए हमसाए हों, या कोई भी जो नया ताल्लुक आपकी जिंदगी में बनेगा, ये ताल्लुक आपके साथ एक लंबे अरसे तक चलेंगे। और यही ताल्लुकात आपको बहुत कुछ सिखाएंगे भी, आपकी जिंदगी बदलने में आपकी मदद करेंगे। इन ताल्लुकात की मदद से आप बहुत से नए काम कर सकते हैं, नई तब्दीलियां कर पाएंगे। अब चूंकि आप एक आज़ाद मिजाज के इंसान हो, खुद मुख्तार रहते हो, इंडिपेंडेंट हो, तो आपको अब दूसरों के साथ मिलकर या दूसरों के साथ वक्त गुजारने में शुरू में कुछ दिक्कत, कुछ मुश्किल हो सकती है। तो इस किस्म की तब्दीलियां या इस तरह की एडजस्टमेंट आप लोगों के लिए एक चैलेंज रह सकती है। लेकिन आपको ये जहन में रखना चाहिए कि ये जो नए ताल्लुकात बनेंगे या ये जो नए लोग आपकी जिंदगी में आएंगे, इनकी वजह से आपको बहुत कुछ नया मिलने वाला है। या फिर अगर आप जॉब कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपको किसी नई ऐसी टीम में काम करना पड़े, किसी नए ऐसे ऑफिस में काम करना पड़े, किसी नए ऐसे सेटअप में काम करना पड़े कि जहां पे शुरू में आपको उनके तौर तरीके समझने में थोड़ा वक्त लगे, लेकिन आगे चलकर आपका उनके साथ ताल्लुक बहुत मजबूत बन जाएगा। तो आपने परेशान नहीं होना। और यहां पर एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी 2 नंबर वालों के लिए, वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 2, 20 या 29 तारीख को पैदा हुए हैं, उनके लिए ये साल सिर्फ उन लोगों के मुतालिक नहीं होगा, उन लोगों के बारे में नहीं होगा जो हमेशा आपके साथ रहेंगे, बल्कि उन लोगों के लिए भी होगा, उन लोगों के हवाले से भी होगा जो आपकी जिंदगी में थोड़े टाइम के लिए आएंगे, लेकिन वो आपकी जिंदगी पर असरात बहुत गहरे छोड़ के जाएंगे। और लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप्स तो बन ही रहे हैं, नए ताल्लुकात बन ही रहे हैं, और ये जो नए रिश्ते बनेंगे ये आपके साथ एक लंबे अरसे तक भी चलेंगे। लेकिन जो शॉर्ट टर्म के लिए आएंगे वो भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छे रिश्ते रहेंगे। तो आप लोगों को खुले दिल से ताल्लुकात बनाने चाहिए। तो ये साल आपकी जिंदगी में एक अहम मोड़ हो सकता है, एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है 2025 आप लोगों की जिंदगी का। तो ये था आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से न्यूमरोलॉजी के मुताबिक आपका 2025 कैसा रहेगा, उसमें एनर्जीज कैसी रहेंगी, वो मैंने बयान की हैं। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहे। 2025 आप लोगों की जिंदगियों में बड़ी कामयाबियां लेकर आए, बड़ी खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख, दर्द, परेशानियां, मुसीबतों को ख़त्म करके इन तमाम मुसीबतों, दुखों की जगह अल्लाह खुशियां भर दे, खुशहालियां भर दे। अल्लाह आपकी ज़िंदगी में खुशियां लेकर आए और आपकी ज़िंदगी में बरकतें लेकर आए। खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। अब बात करते हैं उन लोगों की जो किसी भी महीने की 3, 12, 21 या 30 तारीख को पैदा हुए हैं। उनके लिए साल 2025 रुकावटों से आज़ादी का साल है और नई बुलंदियों का साल है। अगर हम ये कहें कि 2025 आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त साल है तो यह गलत नहीं होगा। वो तमाम लोग जिनके लिए साल 2024 चैलेंजेस, रुकावटों से भरपूर रहा है, तो अब
2025 آپ لوگوں کے لیے ایک بڑا ہی زبردست سال ہوگا، کیونکہ اب آپ لوگ بڑے ایکسائٹڈ بھی رہیں گے، بڑے پازیٹیو بھی رہیں گے، اور آپ کے لیے ایک نئی ایسی انرجی رہے گی جو آپ کو ایک نئی ڈائریکشن میں لے کر چلے گی۔ تو سب سے پہلے تو خود شناسی کا وقت بھی ہے۔ اپنے آپ کو پہچانیں کہ آپ کے اندر صلاحیتیں کیا ہیں، آپ کر کیا سکتے ہیں۔ تو سال 2025 کا آغاز آپ لوگوں کے لیے ایک طاقتور تبدیلی کے ساتھ ہوگا، ایک زبردست چینج ہوگا۔ کچھ لوگوں کے لیے ہو سکتا ہے کہ شروع میں ہی آپ کو کوئی ایسی خبر مل جائے، کوئی ایسا آپ کی زندگی میں کام ہو جائے کہ جس خبر کا یا اس کام کا ایک عرصے سے آپ انتظار کرتے آ رہے تھے، اور ویسے بھی آپ کا اب کوئی لمبے عرصے سے رکا ہوا کام پورا ہو جائے گا۔ تو اب رکے ہوئے کاموں میں تیزی آئے گی، رکاوٹیں دور ہوں گی، اور ویسے بھی آپ لوگوں کے اندر اٹریکشن بڑھے گی، تو دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، آپ کو پسند کیا جانے لگے گا، آپ دوسروں کی توجہ کا مرکز بنے رہیں گے، اور سال کے آغاز میں ہی آپ اپنی خوبیوں، اپنی خامیوں کو ایک دفعہ جانچیں گے اور اپنے خوابوں کو ایک نئے انداز سے دیکھیں گے۔ تو آپ کو اپنی شخصیت میں موجود جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں ان کو ڈسکور کرنا چاہیے۔ جیسے اگر آپ کوئی رائٹر ہیں، پینٹر ہیں، ڈیزائنر ہیں، یا آپ کے اندر کوئی قدرتی ٹیلنٹ ہے تو اس ٹیلنٹ کو ڈسکور کرنے کا وقت ہے۔ اگر آپ اس ٹیلنٹ پر کام کرتے ہیں تو سال 2025 آپ کو ہیرو بنا دے گا، آپ کو سٹار بنا دے گا۔ اور ویسے بھی اگر آپ کچھ بھی نیا سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی نیا کورس کرنا چاہتے ہیں، کوئی نئی ٹیکنیکل ایجوکیشن لینا چاہتے ہیں، یہ سال آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ اور وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں ان کے کام کی جگہ پر تعلقات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ اگر کچھ اختلافات تھے یا غلط فہمیاں تھیں تو وہ پرانی غلط فہمیاں دور ہو سکیں گی۔ آپ کے انفلوئنسرز کے ساتھ، با اثر لوگوں کے ساتھ تعلقات بنیں گے۔ آپ کے اندر جو قدرتی ٹیلنٹ ہے وہ اگر آپ دنیا کو دکھاتے ہیں تو آپ کو بہت ترقی ملے گی، بڑے کام ملیں گے، آپ کا کام کاروبار چمکے گا۔ جاب کر رہے ہیں تو پروموشن کے چانسز بہت زیادہ ہے۔ تو 2025 آپ لوگوں کے لیے یہ پیغام لے کر آیا ہے کہ یہ وقت آپ کا ہے، اب آپ کو رکاوٹوں کو عبور کرتے ہوئے آگے نکلنا ہے۔ تو خود کو ڈسکور کریں، اپنی شخصیت کے ہر پہلو کو سمجھیں اور اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں اور اپنے تعلقات پر کام کریں۔ آپ کو 2025 میں اپنے تعلقات پر کام کرنا چاہیے، اس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ تو یہ تھا آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے نیمرولوجی کے مطابق آپ کا 2025 کیسا رہے گا، اس میں انرجیز کیسے رہیں گی وہ میں نے بیان کی ہیں۔ اور اگر آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، اپنا بار چارٹ بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں۔ 2025 آپ لوگوں کی زندگیوں میں بڑی کامیابیاں لے کر آئے، بڑی خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیاں، مصیبتوں کو ختم کر کے ان تمام مصیبتوں، دکھوں کی جگہ اللہ خوشیاں بھر دے، خوشحالیاں بھر دے۔ اللہ آپ کی زندگی میں خوشیاں لے کر آئے اور آپ کی زندگی میں برکتیں لے کر آئے۔ خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 4، 13، 22 یا 31 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں ان کا روٹ نمبر 4 بنتا ہے۔ تو 4 نمبر والوں کے لیے سال 2025 کام، کام، کام اور پھر کامیابی کا سال ہے، اور یہ آپ کی انٹرنل گروتھ کا سال بھی ہے، اسپرچل گروتھ کا سال بھی ہے۔ اب دیکھیے، کام کام اور کام کا سن کر شاید آپ کے دل سے کوئی آہ نکلی ہو، لیکن فکر نہ کریں، کیونکہ سال 2025 میں آپ کو بہت سی خوشخبریاں بھی ملیں گی۔ لیکن سب سے پہلے احتیاط کی بات کرتے ہیں۔ وہ تمام لوگ جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں انہیں اس سال زیادہ احتیاط کرنا ہوگی، یا آپ کوئی کام ایسا کرتے ہیں کہ جس میں آپ کو ٹریول زیادہ کرنا ہوتا ہے، یا آپ موٹر بائک چلاتے ہیں
ڈرائیو کرتے ہیں تو اس سال آپ کو بہت محتاط رہنا ہوگا، خدا نخواستہ کوئی حادثہ بھی ہو سکتا ہے۔ اب دیکھیے، وہ تمام لوگ جن کی زندگی میں سال 2024 ایک بڑی تبدیلیوں والا سال رہا ہے، ہنگامہ خیز سال رہا ہے، 2024 نے اگر آپ کو تھکا دیا ہے، بھاگ دوڑ بہت زیادہ رہی ہے، اور آپ کو اینڈ پر بھی ایسا محسوس ہوا ہے کہ آپ نے وہ سب کچھ حاصل نہیں کیا جو آپ نے پلان کیا تھا، جو آپ نے سوچا تھا، تو اب سال 2025 آپ لوگوں کے اندر ایک نئی انرجی، ایک نئی طاقت بھرے گا، اور اس طاقت سے، اس انرجی سے نہ صرف آپ اپنے خوابوں کو پورا کریں گے، بلکہ آپ یہاں سے ایک نئی زندگی کی بنیاد بھی رکھیں گے، کیونکہ یہاں سے آپ لوگوں کی زندگی میں ایک نیا فیز بھی شروع ہو جائے گا، ایک نئی تبدیلی کا دور بھی شروع ہو رہا ہے۔ تو سال 2025 میں آپ کو ایک تو بہت ایکٹیو رہنا ہے، بھاگ دوڑ کریں، جو بھی آپ کو نئے مواقع ملتے ہیں، جتنی بھی آپ کو اپارچونٹیز ملتی ہیں، ہر اپارچونٹی کو آپ نے جانا ہے، ہر کسی کو ڈسکس کرنا ہے، اس پر آپ نے کام کرنا ہے۔ جلد بازی میں یا سستی میں آپ نے کسی بھی اپارچونٹی کو جانے نہیں دینا۔ وہ اپارچونٹی آپ کو جاب کی جگہ پر ملے، وہ آپ کو کاروبار کی جگہ پر ملے، یا اپنے رشتوں میں ملے، جہاں کہیں بھی آپ کو موقع ملے، آپ نے موقع پر چوکا لگانا ہے، آپ نے سست نہیں ہونا۔ اگر آپ اسی پیس کے ساتھ، اسی موٹیویشن کے ساتھ، اسی روٹین کو لے کر چلے تو 2025 آپ لوگوں کی زندگی کا ایک ٹرننگ پوائنٹ ضرور رہے گا۔ اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرنے کے بارے میں سوچ رہے تھے، وہ جاب ہو سکتی ہے، وہ کوئی کاروبار ہو سکتا ہے، وہ کوئی پروفیشنل کورس میں ایڈمیشن ہو سکتا ہے، ایسے تمام کاموں کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ اور ہاں، 2025 میں آپ کو میڈیٹیشن ضرور کرنا چاہیے۔ فوکس رہیں، فوکس رہیں، فوکس رہیں، آپ کو کنفیوز نہیں ہونا، اپنے ٹارگٹس آپ کو کلیئر رکھنے ہیں۔ جو بھی کام آپ کریں گے، آپ کو فوکسڈ رہ کے کام کرنا چاہیے۔ آپ جتنا فوکسڈ رہیں گے، آپ کے لیے اتنی بڑی کامیابیوں والا سال رہے گا۔ تو آپ کو اپنی آمدن بڑھانے اور سیونگز کرنے پر توجہ دینی ہے۔ آپ نے ان رشتوں کے ساتھ ٹائم گزارنا ہے، ان رشتوں کو امپورٹنس دینی ہے جو آپ کی کیئر کرتے ہیں۔ ان لوگوں پر اپنی انرجیز یا اپنا ٹائم ضائع نہیں کرنا جنہوں نے آپ کو چیٹ کیا ہے یا جو آپ کو کچھ نہیں سمجھتے۔ تو یہاں پر آپ نے اپنے ریلیشنز، اپنے تعلقات کو بھی ری ایویلویٹ کرنا ہے، سمجھنا ہے کہ کون آپ کا سگا ہے اور کون آپ کا مخالف ہے۔ اور کچھ لوگوں کے لیے یوں بھی ہو سکتا ہے کہ اس سال، اس پورے سال آپ باقی دنیا سے الگ تھلگ ہو جائیں، ایک کمرے میں بیٹھ جائیں اور آپ اپنی پوری توجہ سے اپنے کام میں لگ جائیں۔ تو اگر آپ ایسا بھی کچھ شروع کرتے ہیں، کوئی لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کرتے ہیں، کسی کام میں اپنی پوری انرجی لگا دیتے ہیں، تو اس کے لیے یہ سال اچھا رہے گا، آپ کو بہت پروفٹ ملے گا۔ اور ویسے بھی سال 2025 آپ کو سکھائے گا کہ محنت کا راستہ ہی سب سے بہترین راستہ ہے۔ تو 2025 میں آپ نے کسی معجزے کے انتظار میں نہیں بیٹھنا۔ آپ جتنا کام کریں گے، آپ کے لیے اتنے بڑے فائدے ہوں گے۔ تو آپ نے خود کو مضبوط کرنا ہے، اپنی بنیادوں کو مضبوط کریں۔ یہاں سے آپ لوگوں کے لیے ایک نیا وقت شروع ہو رہا ہے، اپنے خواب جئیں۔ یہ سال آپ کے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے والا ہے۔ تو یہ تھا آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے، نیمرولوجی کے مطابق آپ کا 2025 کیسا رہے گا، اس میں انرجیز کیسے رہیں گی، وہ میں نے بیان کی ہیں۔ اور اگر آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں۔ 2025 آپ لوگوں کی زندگیوں میں بڑی کامیابیاں لے کر آئے، بڑی خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیاں، مصیبتوں کو ختم کر کے ان تمام مصیبتوں، دکھوں کی جگہ اللہ خوشیاں بھر دے، خوشحالیاں بھر دے۔ اللہ آپ کی زندگی میں خوشیاں لے کر آئے اور آپ کی زندگی میں برکتیں لے کر آئے۔ خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔
वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 5, 14 या 23 तारीख को पैदा हुए हैं, उनका रूट नंबर 5 बनता है। तो साल 2025 आप लोगों की मेहनत के फल, मेहनत के समरात लेकर आया है और गैर मुतवक्की खुशियों का साल है। तो वो तमाम लोग जो 5, 14 या 23 तारीख को पैदा हुए हैं, तो अगर आपके लिए 2024 एक मेहनत वाला और एक इम्तहान वाला साल था, या फिर 2024 में अगर आपको बहुत ज्यादा भाग दौड़ करना पड़ी है, तो अब 2025 आप लोगों के लिए वो साल होगा कि जब आपको अपनी मेहनत का फल मिलेगा। आपने 2024 में जिस जिस काम में, जिस जिस सेक्टर में, जॉब में या कारोबार में मेहनत की है, तो अब उस मेहनत का फल आपको मिलेगा। ये साल आप लोगों की जिंदगियों में खुशियां लेकर आएगा। अनएक्सपेक्टेड प्लेजेंट सरप्राइजेस आपको मिलेंगे, गैर मुतवक्के तब्दीलियां आएंगी और ये पॉजिटिव चेंजेस वाला साल होगा। 2025 आप लोगों के लिए कुछ ऐसे मौके जरूर लेकर आएगा कि जिसकी वजह से आप लोगों की जिंदगी का ट्रैक बदल सकता है। आप जिंदगी को एक नए ट्रैक पर लेके चल सकेंगे। वो तमाम लोग जो जॉब कर रहे हैं, अपनी मौजूदा जॉब से खुश नहीं थे, तो अब आपको जॉब तब्दील करने का मौका मिलेगा। तो आपको अपनी पसंद की जॉब के लिए कोशिशें तेज कर देनी चाहिए। और वो तमाम लोग जो अपने कारोबार के अंदर कुछ तब्दीलियां करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये वक्त अच्छा रहेगा। अगर आप अपनी जॉब या कारोबार के साथ कोई एक नया काम शुरू करना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के लिए भी आपको नए प्रोजेक्ट्स मिलेंगे, रास्ते खुलना शुरू हो जाएंगे। तो ये वक्त आप लोगों के करियर को ऊंचाइयों तक भी लेकर जाएगा। आप लोगों के रिश्तों में भी 2025 में बहुत बड़ी तब्दीलियां आएगी। अगर आप किसी ऐसे ताल्लुक में हैं, किसी ऐसे रिश्ते में हैं कि जहां आपकी इज्जत नहीं है या आपको उस रिश्ते से सुकून नहीं मिल रहा, तो अब वो ताल्लुक, वो रिश्ता खत्म हो सकता है। अब ऐसा रिश्ता खत्म होना आप लोगों के लिए एक नई खुशगवार जिंदगी का दरवाजा भी खुलेगा। आप लोगों को आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। तो अब हो सकता है कि आपको कुछ ऐसे फैसले करने पड़े, और वैसे भी कभी कभार जिंदगी में ऐसे फैसले करने पड़ते हैं या इंसान ऐसे फैसले करने पर मजबूर हो जाता है जो शुरू में तो मुश्किल लगते हैं, लेकिन बाद में आपको बहुत अच्छा लगता है। आपको लगता है कि आपने वो मुश्किल फैसला किया तो जरूर था, लेकिन उसका फायदा बहुत हुआ है। तो अब ऐसा ही 2025 में आपको कुछ मुश्किल फैसला करना पड़ सकता है, जैसे आपको घर छोड़ना पड़ सकता है, आप किसी दूसरे मुल्क शिफ्ट होना चाहते हैं जॉब या कारोबार के सिलसिले में, तो आपको ये अपॉर्चुनिटी ले लेनी चाहिए। अगर आप घर तब्दील करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी वक्त अच्छा है। आप अपना घर भी तब्दील कर सकते हैं, किराए के मकान से अपने घर में शिफ्ट हो सकते हैं। तो इस साल आपने खुद पर भरोसा रखना है, अपने लिए दुआ करते रहें। और वैसे भी ये साल आपको बहुत कुछ सिखाएगा। आपको अपने फैसलों पर यकीन करना चाहिए। आपको अपनी मेहनत का फल मिलेगा, तो आपको कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ना होगा। तो ये था आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से न्यूमरोलॉजी के मुताबिक आपका 2025 कैसा रहेगा, उसमें एनर्जीज कैसी रहेंगी, वो मैंने बयान की हैं। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें। 2025 आप लोगों की जिंदगियों में बड़ी कामयाबियां लेकर आए, बड़ी खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख, दर्द, परेशानियां, मुसीबतों को खत्म करके इन तमाम मुसीबतों, दुखों की जगह अल्लाह खुशियां भर दे, खुशहालियां भर दे। अल्लाह आपकी जिंदगी में खुशियां लेकर आए और आपकी जिंदगी में बरकतें लेकर आए। खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।
वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 6, 15 या 24 तारीख को पैदा हुए हैं, उनका रूट नंबर 6 बनता है। तो 6 नंबर वालों के लिए ये साल मोहब्बत का साल है, ताल्लुकात का साल है, क्योंकि अब आप लोगों के लिए एक बहुत बेहतर मामला बनने वाला है। 2024 की निस्बत साल 2025 आप लोगों के रिश्तों के हवाले से बहुत अच्छा और पॉजिटिव साल रहेगा, क्योंकि 2025 में आप लोग अपने मोहब्बत, अपने ताल्लुकात, अपने जो यारी दोस्तियां हैं, इनको मजबूत कर सकेंगे। तो वो तमाम लोग जो सिंगल हैं, उनके लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपके कुछ नए रिश्ते बनेंगे, नए ताल्लुकात बनेंगे, और इन नए रिश्तों में, इन नए ताल्लुकात में आपका कोई ऐसा रिश्ता भी बन सकता है या किसी इंसान से आपको मोहब्बत हो सकती है। अगर आपका पिछले साल में किसी के साथ रिश्ता तय नहीं हुआ या कोई मोहब्बत का ताल्लुक नहीं बना, तो अब 2025 में आपका कोई एक बहुत अच्छा रिश्ता बन जाएगा। वैसे भी 2024, 25 और 26 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये साल रहेंगे। इन 3 सालों में आप लोगों की जिंदगियों में बड़ी तब्दीलियां आएंगी। इन 3 सालों में नए रिश्ते बनेंगे भी, और जो रिश्ते खराब थे, जो रिश्ते इख्तलाफात से भरे हुए थे, एनर्जीज मैच नहीं करती थी, टॉक्सिक किस्म के रिलेशंस थे, वो रिलेशंस खत्म भी हो जाएंगे। तो अब जो नए रिश्ते बनेंगे, उन नए रिश्तों की वजह से आपकी जिंदगी में मोहब्बत भी आएगी, सुकून भी आएगा, अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी। तो रिश्तों के हवाले से ये टाइम बहुत अच्छा है। और वो तमाम लोग जिनका पहले से किसी के साथ मोहब्बत का कोई ताल्लुक है, कोई रिश्ता है, तो अब उस रिश्ते के अंदर अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी, कुर्बत बढ़ जाएगी, आप अपने रिश्तों को मजबूत कर सकेंगे। तो ये था आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से, न्यूमरोलॉजी के मुताबिक आपका 2025 कैसा रहेगा, उसमें एनर्जीज कैसी रहेंगी, वो मैंने बयान की हैं। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें। 2025 आप लोगों की जिंदगियों में बड़ी कामयाबियां लेकर आए, बड़ी खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख, दर्द, परेशानियां, मुसीबतों को ख़त्म करके इन तमाम मुसीबतों, दुखों की जगह अल्लाह खुशियां भर दे, खुशहालियां भर दे। अल्लाह आपकी ज़िंदगी में खुशियां लेकर आए और आपकी ज़िंदगी में बरकतें लेकर आए। खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 7, 16 या 25 तारीख को पैदा हुए हैं, उनके लिए साल 2025 तरक्की का साल रहेगा, आपकी पर्सनल ग्रोथ का साल रहेगा। अगर आपने साल 2024 में बहुत ज़्यादा सोशल वर्क किया है, दूसरों की मदद की है, दूसरों के दुख दर्द में उनके काम आए हैं, तो अब साल 2025 आप लोगों की अपनी ज़ात का साल है। अगर 2024 आपने दूसरे लोगों के लिए मेहनत की है, तो 2025 में आपको खुद पर, अपनी ज़ात पर मेहनत करना होगी। आपकी तवज्जो अपनी ज़ात पर रहेगी। और वैसे भी 2025 में आपकी ज़ात के अंदर एक मकनातीसी कशिश भी रहेगी, दूसरे लोग भी आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, आपको पसंद किया जाने लगेगा। वो तमाम लोग जो किसी भी तरह के साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर में हैं, या आप किसी डिप्रेशन में हैं, या किसी उलझन का शिकार हैं, या कुछ इमोशनल किस्म के चैलेंजेस का आपने सामना किया है, तो ये साल आप लोगों के लिए बड़ी बेहतरी का साल है। आप लोग बड़े मुस्बत तरीके से आगे बढ़ेंगे, आपकी सोच, आपकी अप्रोच बड़ी पॉजिटिव हो जाएगी। और अगर आप ऐसा कोई ट्रीटमेंट लेते हैं, अपना इलाज करवाते हैं, तो उस हवाले से भी आपको बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे, यानी आपकी सेहत बेहतर होगी। अगर आप जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, तो आपको अपनी जॉब या कारोबार के हवाले से या उसकी मुनासबत से कुछ नए कोर्सेज करने चाहिए। अपने आप को अपग्रेड करें, अपनी स्किल्स को अपग्रेड करें। और ख़ास तौर पर अगर आप स्टूडेंट हैं, तो आपको प्रोफेशनल एजुकेशन की तरफ जाना चाहिए,
کوئی ٹیکنیکل ایجوکیشن لیں، کیونکہ یہ سال آپ کی صلاحیتوں کو بڑھانے کا سال ہے۔ اور ویسے بھی اس سال آپ کو وہ کام زیادہ کرنے چاہیے کہ جو کام کر کے آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے، جیسے اپنے شوق کو پورا کریں، آپ کے جو انٹرسٹ ہیں ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں، نئے دوست بنائیں، نئے لوگوں سے ملیں، روحانیت کی طرف جائیں، ذکر اذکار کریں، وظائف کریں، اپنے نام کا اسم اعظم پڑھیں۔ اگر آپ کو اپنے نام کا اسم اعظم چاہیے تو آپ ہمیں لکھ سکتے ہیں، آپ کامنٹ باکس میں اپنا نام لکھیے اور اسم اعظم مانگیے، ہم آپ کو آپ کے نام کا اسم اعظم دے دیں گے۔ تو 2025 میں آپ لوگوں کو اپنی ذات پر زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ تو یہ تھا آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے نیمرولوجی کے مطابق آپ کا 2025 کیسا رہے گا، اس میں انرجیز کیسے رہیں گی وہ میں نے بیان کی ہیں۔ اور اگر آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں۔ 2025 آپ لوگوں کی زندگیوں میں بڑی کامیابیاں لے کر آئے، بڑی خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیاں، مصیبتوں کو ختم کر کے ان تمام مصیبتوں، دکھوں کی جگہ اللہ خوشیاں بھر دے، خوشحالیاں بھر دے۔ اللہ آپ کی زندگی میں خوشیاں لے کر آئے اور آپ کی زندگی میں برکتیں لے کر آئے۔ خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 8، 17 یا 26 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں، ان کا روٹ نمبر 8 بنتا ہے۔ تو 8 نمبر والوں کے لیے یہ سال جو ہے خود اعتمادی کا سال ہے اور کامیابیوں کا سال ہے، کیونکہ یہ وہ سال ہے کہ جب آپ لوگوں کو اپنی محنت کا رزلٹ نظر آنے لگے گا۔ اگر آپ پچھلے کچھ سالوں سے بے یقینی کا شکار ہیں، الجھن کا شکار ہیں، ڈپریسڈ ہیں، پریشان ہیں، نیند ڈسٹرب ہے، تعلقات اچھے نہیں ہیں، محبت کے تعلقات خراب ہیں، تو اب آپ لوگوں کو اپنی ذات کو مضبوط کرنے کا موقع ملے گا۔ آپ لوگ پہلے کی نسبت کہیں زیادہ کانفیڈنٹ ہو جائیں گے۔ کام کی جگہ پر بھاگ دوڑ زیادہ ہو جائے گی۔ بھاگ دوڑ کا مطلب آپ کو نئی ذمہ داریاں ملیں گی۔ بے روزگار ہیں تو آپ کو نئی جاب مل جائے گی۔ کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں، پھیلانا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کو نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، تو اس سال یہ سارے معاملات بنیں گے۔ اگر آپ کسی ٹیم میں کام کر رہے ہیں، کسی ٹیم کا حصہ تھے، تو اب اس سال آپ اس ٹیم کو لیڈ کر سکیں گے، آپ اس ٹیم کے لیڈر بن جائیں گے، یعنی آپ کی گروتھ ہو جائے گی، آپ کی ترقی ہو جائے گی۔ نیا کورس کر سکتے ہیں، کوئی نیا ہنر سیکھ سکتے ہیں، اور آپ کو سیکھنا بھی چاہیے۔ خاص طور پر وہ تمام لوگ جو فری لانسنگ کر رہے ہیں، یا آپ کوئی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کام کر رہے ہیں، کوئی کریٹو کام کر رہے ہیں، تو آپ لوگوں کو کوئی پروفیشنل سرٹیفکیشن لازمی لینی چاہیے 2025 میں۔ اور دوسری طرف آپ کی ذات کی اگر ہم بات کریں تو اب آپ لوگوں کو اپنے کچھ حدود و قیود طے کرنا ہوں گے، آپ کو اپنے لیے کچھ لیمٹس بنانا ہوگی۔ مطلب اگر کچھ لوگ آپ کی رسپیکٹ نہیں کرتے تھے تو اب آپ نے ان کو شٹ اپ کال کرنا ہے۔ اب آپ کو اپنی سیلف رسپیکٹ، اپنی عزت کا دفاع بھی کرنا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ تھوڑا تنہائی کا شکار ہو جائے، یا تنہائی ان کو اچھی لگنے لگ جائے۔ اور ویسے بھی آپ لوگ بڑے ریئلسٹک ہوتے ہیں، تو اب آپ لوگ کچھ زیادہ ہی ریئلسٹک رہیں گے۔ تو 2025 میں آپ کو اپنے فیصلوں پر ثابت قدم رہنا چاہیے۔ دوسروں کی مخالفت یا شکایات پر آپ کو بہت زیادہ کام نہیں دھرنے چاہیے۔ آپ کو وہی کام کرنا چاہیے جو آپ کو اپنی عقل، سمجھ اور بصیرت کے مطابق ٹھیک لگ رہا ہے۔ اور آپ کو ایسے لوگوں کے پاس رہنا چاہیے، ایسے لوگوں کے ساتھ رہنا چاہیے جو آپ کی زندگی میں پازیٹیوٹی لے کر آتے ہیں، آپ کو خوش رکھتے ہیں، آپ کی تعریف کرتے ہیں، آپ کے کاموں کی تعریف کرتے ہیں، آپ سے محبت سے پیش آتے ہیں۔ اگر آپ ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو آپ کا غصہ بھی کنٹرول میں رہے گا۔ تو سال 2025 آپ لوگوں کی اپنی ذات کے لیے بڑی تبدیلی کا سال رہے گا۔
یہ وہ وقت ہوگا کہ جب آپ اپنی ذات کو نئے سرے سے تعمیر کر سکیں گے، اپنے نئے اصول بنائیں گے، اپنے لیے کچھ نئے ٹارگٹس بنائیں گے، پہلے سے زیادہ کانفیڈنٹ ہو جائیں گے۔ لیکن اس سب کے باوجود کہیں نہ کہیں کچھ مخالفت ہو سکتی ہے، تنہائی کا شکار بھی آپ لوگ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے نیمرولوجی کے مطابق آپ کا 2025 کیسا رہے گا، اس میں انرجیز کیسے رہیں گی، وہ میں نے بیان کی ہیں۔ اور اگر آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، اپنا بار چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں۔ 2025 آپ لوگوں کی زندگیوں میں بڑی کامیابیاں لے کر آئے، بڑی خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیاں، مصیبتوں کو ختم کر کے ان تمام مصیبتوں، دکھوں کی جگہ اللہ خوشیاں بھر دے، خوشحالیاں بھر دے۔ اللہ آپ کی زندگی میں خوشیاں لے کر آئے اور آپ کی زندگی میں برکتیں لے کر آئے۔ خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 9، 18 یا 27 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں، ان کے لیے سال 2025 بالکل ایک نئی تبدیلی والا سال ہوگا۔ بڑی اکھاڑ پچھاڑ ہوگی اس سال آپ کی زندگی میں۔ بہت سی نیگیٹو چیزیں، بہت سی ٹاکسک چیزوں سے آپ ہٹ جائیں گے۔ اگر آپ کا خاص طور پر پرسنل ایئر نمبر 2025 سے میل کھاتا ہے تو 2025 آپ لوگوں کے لیے بہت امپورٹنٹ سال ہوگا، جہاں آپ اپنی زندگی کے کچھ حصوں کو، کچھ چیزوں کو، کچھ عادتوں کو ختم کر دیں گے اور آپ لوگ اپنے بالکل ایک نئے لائف سٹائل کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ جب آپ کو اپنی زندگی سے ان چیزوں کو نکالنا پڑے گا جو آپ کو پیچھے کھینچ رہی ہوں گی۔ تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے نئی تبدیلیوں کا وقت ہے، پازیٹیو چینجز کا وقت ہے، پازیٹیو انرجیز کو ویلکم کہنے کا وقت ہے۔ تو اب آپ لوگوں کو پرانے بوجھ سے نجات حاصل کرنی چاہیے۔ آپ کو وہ تمام چیزیں چھوڑ دینی چاہیے جو آپ کی زندگی پر بوجھ بنی ہوئی تھی اور آپ بلا وجہ انہیں کھینچ رہے تھے۔ ذمہ داریوں کی بات نہیں کر رہا، اگر بوجھ ہے تو ان کی بات کر رہا ہوں۔ اب دیکھیے، وہ تمام تعلقات، اکثر ہمارے ایسے دوست بن جاتے ہیں جو نیگیٹو ہوتے ہیں، ہمیں ہر کام میں ڈسکرج کرتے ہیں، ہمیں کبھی بھی ان کی طرف سے حوصلہ والی یا خوشی والی خبر نہیں ملتی۔ ایسے لوگ ہمیشہ نیگیٹو انرجیز لے کر آتے ہیں۔ اگر آپ لوگ ایسے لوگوں کے بیچ میں ہیں اور ایک عرصے سے ہیں تو اب اس سال ایسے تمام لوگ پیچھے ہٹ جائیں گے یا آپ انہیں چھوڑ کے آگے نکل جائیں گے۔ تو وہ تمام لوگ جو آپ کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن رہے تھے یا آپ کو نقصان پہنچا رہے تھے، ایسے تمام تعلقات سے آپ کو اس سال نجات مل جائے گی۔ آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے آپ کسی بوجھ سے باہر آ گئے ہیں، آپ کی زندگی میں سکون آ گیا ہے، خوشی محسوس کریں گے۔ ہو سکتا ہے کہ 2025 میں بہت سارے لوگوں کے خیالات، رویے، طور طریقے، زندگی گزارنے کا طور طریقہ بدل جائے۔ جیسے اگر آپ پہلے خود پر بہت زیادہ شک کرتے تھے یا آپ کو ہمیشہ ناکامی کا ڈر رہتا تھا، تو اب یہ خود پر شک کرنا یا ناکامی کے ڈر جیسے یا مستقبل کے ڈر کو لے کر آپ پریشان رہتے تھے، تو اب ایسے تمام ڈر ختم ہو جائیں گے۔ 2025 میں آپ ایک نئی ڈائریکشن میں جائیں گے۔ پرانے کام چھوڑ کر، پرانی جاب چھوڑ کر، پرانی عادتیں چھوڑ کر کچھ نئی جاب، نئے کام، کچھ نئی عادتیں آپ اپنائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کا شہر تبدیل ہو جائے، کچھ لوگوں کی جگہ تبدیل ہو جائے۔ تو آپ لوگوں کے لیے 2025 ایک نیا آغاز ہوگا، نئی انرجی سے بھرپور آپ لوگ رہیں گے۔ تو یہ تھا آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے نیمرولوجی کے مطابق آپ کا 2025 کیسا رہے گا، اس میں انرجیز کیسے رہیں گی، وہ میں نے بیان کی ہیں۔
और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और जाते जाते दुआ है अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें। 2025 आप लोगों की जिंदगियों में बड़ी कामयाबियां लेकर आए, बड़ी खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख, दर्द, परेशानियां, मुसीबतों को खत्म करके इन तमाम मुसीबतों, दुखों की जगह अल्लाह खुशियां भर दे, खुशहालियां भर दे। अल्लाह आपकी जिंदगी में खुशियां लेकर आए और आपकी जिंदगी में बरकतें लेकर आए। खुद भी खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।